अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम तनवीर अहमद है और आप देख रहे हैं ग्रीन रियल वर्ल्ड। दोस्तों, फिरौनों ने मिस्र पर 3300 साल तक हुकूमत की थी और कुल मिलाकर तारीख में 33 फिरौन गुजरे। हर फिरौन को तकरीबन 100 साल तक इक़्तिदार मिला था, जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ आखिरी फिरौन का मुकाबला हुआ जो पानी में डूबा और इसके साथ ही फिरौनों का इक़्तिदार भी डूब गया। इस तरह फिरौन ख़त्म हो गए और रेत ने इन महलात को ढांप लिया और फिर ये रेत के छोटे बड़े टीले बन गए। लेकिन हाल ही में फिरौन के महल के बारे में ऐसे हक़ाइक़ सामने आए हैं जो दुनिया को चौंका देने के लिए काफ़ी हैं। इस वीडियो में यही हक़ाइक़ से हम आपको आगाह करेंगे और साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इसने अपना महल कैसे बनाया था और फिर इसका क्या हाल हुआ था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त का फिरौन बहुत जालिम हुक्मरान था और अपने गुरूर की वजह से खुद को खुदा कहलवाता था। मिस्र में इस वक्त दो कबाइल थे, जिनमें एक नबदी और दूसरा कुप्ती था। नबदी बनी इसराइल थे और फिरौन को बताया गया कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी बादशाहत को ख़त्म कर देगा और तुझे और तेरे पैरोकारों को सफ़ा हस्ती से मिटा देगा। चुनाचा फिरौनों ने नबदियों का कत्ल शुरू कर दिया, यहाँ तक कि उसी के लोगों को एहतजाज करना पड़ा कि अगर ये लोग मार दिए गए तो फिर हमारे काम काज कौन करेगा, लिहाजा ये कत्लेआम कम कर दिया जाए। और फिर वही बच्चा पैदा हुआ जिसने फिरौन का खात्मा करना था और वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे, जो इसके घर में ही पले बड़े। और फिर आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह की जानिब से नबूवत से सरफराज किया गया ताकि आप उस खुदाई का दावा करने वाले फिरौन को बताएं कि अल्लाह बस एक है। नबूवत के मकाम पर सरफराज करने के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जाओ जाकर फिरौन को नरमी के साथ तौहीद की दावत दो, शायद कि वो राह रास्त पर आ जाए, और उसे बनी इसराइल पर मज़ालिम बंद करने की हिदायत दो और कहो कि वो इन्हें आज़ाद कर दे। यह हुक्म खुदावंदी पाने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को लेकर पहले तो अपनी कौम के पास जाते हैं और फिर इन्हें तसल्ली दे करके उनकी आजमाइश के चंद ही दिन बाकी रह गए हैं। फिर फिरौन के दरबार में तब्दीली हक के लिए जाते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम उसे कहते हैं कि हम अल्लाह के पैगंबर हैं और तुम्हें खुदा को यकता मानने की दावत देते हैं। इस पर फिरौन कहने लगा कि खुदा तो मैं हूँ, जिस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि खुदा वो है जो जिंदगी और मौत देने पर कादिर है। वो कहता है, लो ये काम तो मैं भी करता हूँ। लिहाजा वो दो आदमी बुलाता है और कहता है, इनमें से एक को मैं जिंदा रखूंगा और दूसरे को मौत दूंगा, और वो ऐसे ही करता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन से कहते हैं कि अल्लाह ताला सूरज को मशरिक से तुलू करके मगरिब में गुरूब करता है, अगर तू खुदा है तो मगरिब से तुलू करके मशरिक में गुरूब करके दिखा। इस पर फिरौन लाजवाब हो जाता है और मूसा अलैहिस्सलाम से पूछता है कि पैगंबरों के यहाँ तो मोजज़ात होते हैं, तो क्या कुछ तेरे पास भी हैं? वो मजाक कर रहा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना हाथ बगल में डाला, जिसे जब निकाला तो सूरज से ज़्यादा चमक रहा था। फिर अपना आसा ज़मीन पर डाला जो अज़दहा बन गया। फिरौन ने कहा, ये तो जादू है। फिर इसने कहा, अच्छा फलां दिन आओ, मैं भी अपने जादूगरों को बुलाऊंगा, उनसे मुकाबला कर लेना। चुनाचे मुकर्ररा दिन मुल्क के नामवर जादूगर आ गए और मूसा अलैहिस्सलाम भी पहुंच गए। फिरौन के जादूगर अपने साथ रस्सियां लाए थे और जब फिरौन के हुक्म पर उन्होंने वो जमीन पर फेंकी जो जादू के असर से सांप बनकर रेंगने लगी, तो मूसा अलैहिस्सलाम कदरे परेशान हो गए। फौरन वही नाजिल हुई कि अपना आसा को जमीन पर फेंको। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने आसा जमीन पर फेंका तो वो एक बहुत बड़ा अज़दहा बनकर जादूगरों के सांपों को निगल गया। जादूगर समझ गए कि मूसा अलैहिस्सलाम जादूगर नहीं बल्कि अल्लाह के सच्चे नबी हैं, लिहाजा वो फौरन उन पर ईमान लाकर मुसलमान हो गए। फिरौन कहने लगा, तुमने मेरी इजाज़त के बगैर इसे पैगंबर मान लिया, लिहाजा उसने उन्हें कत्ल करने का हुक्म दे दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन और इसके दरबारियों को दावत तौहीद दी कि एक खुदा को मानो। फिरौन मजाक उड़ाता रहा और बिलाखिर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उससे तंग हुए तो बनी इसराइल को आज़ाद करने का कहा, वो नहीं मानता था। अल्लाह ताला ने फिरौन और इसकी कौम पर मुख्तलिफ अजाब नाज़िल फरमाए, जिनमें से एक पीने वाले पानी का खून बन जाने का था। ये लोग एक ही चश्मे से पानी लाते, जो ही कौम फिरौन के अफराद पानी पीने लगते तो वो खून बन जाता, जबकि बनी इसराइल के बर्तनों में वो आम पानी की तरह रहता। हत्ता कि वो बनी इसराइल से पानी मांगते, जो ही पानी को अपने बर्तन में डालते तो वो खून बन जाता। बिलाखिर तंग आकर फिरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम का बनी इसराइल को आज़ाद करने का मुतालबा मान लिया।
مگر فرعون اور فرعونیوں کے دلوں پر شقاوت اور بدبختی کی ایسی مہر لگ چکی تھی کہ وہ پھر بھی ایمان نہیں لائے اور اپنے کفر پر اڑے رہے اور ہر مرتبہ اپنے عہد توڑتے رہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے قہر غضب کا آخری عذاب آ گیا کہ فرعون اور اس کے متابعین سب دریا میں غرق ہو کر ہلاک ہو گئے اور ہمیشہ کے لیے خدا کی دنیا ان عہد شکنوں اور مردودوں سے پاک و صاف ہو گئی، اور یہ لوگ دنیا سے اس طرح نیست و نابود کر دیے گئے کہ روئے زمین پر ان کی قبروں اور محلات کے نشان بھی باقی نہ رہے۔ کہا جاتا ہے کہ فرعون نے اپنی خدائی ثابت کرنے کے لیے ہر قدم اٹھانے کا فیصلہ کر لیا تھا، اس لیے فرعون نے اپنے وزیر حامان کو محل تیار کرنے کا حکم دیا، ایسا محل کہ جس کی مثال روئے زمین میں کہیں نہ ملے۔ لہٰذا فرعون کے حکم کے مطابق اس کے وزیر حامان نے اینٹوں کو پکانے اور چونا تیار کرنے کا عمل شروع کر دیا۔ ہر وہ چیز جو عمارت کی تعمیر کے لیے ضروری تھی اس کو حاصل کیا گیا اور دنیا بھر سے بہترین ماہر تعمیرات کو جمع کر لیا گیا، جبکہ اس لیبر کے علاوہ کاریگروں کی تعداد 50,000 تھی۔ 7 سال کے عرصے میں یہ عمارت تیار ہوئی اور اس عمارت کی بلندی اس قدر بلند تھی کہ جب سے زمین و آسمان پیدا ہوئے تب سے لے کر اب تک ایسی بلند و بالا عمارت کسی نے تیار نہیں کرائی۔ وہ محل فرعون کی خواہش کے عین مطابق تیار کیا گیا، لہٰذا فرعون اور اس کے خاص لوگ محل کے اوپر چڑھ کر آسمان کی طرف دیکھنے لگے اور تیر لے کر آسمان کی طرف پھینکنے لگے۔ جب کچھ دیر بعد وہ تیر واپس آئے تو وہ خون آلود تھے، لہٰذا فرعون اور اس کے حواریوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کے خدا کو نعوذ باللہ قتل کر دیا ہے۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ فرعون کے محل کو تباہ کر دو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر مارا تو محل 3 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ ایک اور تحقیق کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ فرعون کے محل کا ایک ٹکڑا اس کے حواریوں کے اپنے اوپر ہی گرا تھا، جس سے تقریباً 10,000 فرعونی لشکر ہلاک ہو گیا، جبکہ جتنے بھی لوگ محل کی تعمیر میں شامل تھے وہ تمام افراد کسی نہ کسی بیماری کی وجہ سے ہلاک ہو گئے۔ دوستو، حال ہی میں فرعون کے بارے میں ایسا انکشاف ہوا ہے کہ سب حیران رہ گئے۔ ایک مقبرے کے اندر ہی ایک اور خفیہ مقبرے کا انکشاف ہوا، اور اب تحقیق کاروں نے ایک نیا انکشاف کرتے ہوئے بتایا کہ توتن خامن نامی فرعون کو بچپن میں دودھ پلانے والی خاتون دراصل کوئی اور نہیں بلکہ اس کی اپنی بڑی بہن ہی تھی۔ مصری فرعونوں پر تحقیق کرنے والے محقق علین زیوی اور مصری حکام نے اتوار کے روز خبر رساں ایجنسی AFP کو بتایا کہ توتن خامن کے مقبرے میں موجود نقش و نگار، جو قدیم مصری تحریر کی ایک قسم ہے، کے مطالعے سے تحقیق کاروں نے یہ معلوم کیا ہے کہ اسے بچپن میں دودھ پلانے والی خاتون دراصل شہزادی میری تاتن تھی، جو فرعون اخناتون کی 6 بیٹیوں میں سے سب سے بڑی اور توتن خامن کی بہن تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ تحقیق کاروں نے شہزادی میری تاتن کا مقبرہ بھی دریافت کر لیا ہے، البتہ اس کی ممی تاحال دریافت نہیں ہو سکی۔ ماہرین مزید دریافتوں کے لیے توتن خامن کے مقبرے کے نقش و نگاروں سے مزین دیواروں کے پیچھے موجود خفیہ مقبروں کو تلاش کر رہے ہیں۔ انہی خفیہ مقبروں میں توتن خامن کی ماں ملکہ نفرتیتی کا مقبرہ بھی ملنے کی توقع بھی ظاہر کی جا رہی ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر دوستو آپ فرعون کی زندگی کے بارے میں یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ مصر کا بادشاہ کیسے بنا، تو ہمارے چینل کو وزٹ کر کے آپ وہ ویڈیو کو بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، ہماری ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر بھی ضرور پریس کر دیجیے گا، تاکہ اسی طرح کی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ دوستو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔